जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे इस्लामी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे कुरान मजीद पे आने वाले की वीडियो को अच्छी तरीके से समझें और सुनें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको इसका अजर देगा और मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि वअमिल सालिहन वक़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। वला तस्तविल हसनतु वलस्सय्यिअह इदफ़अ बिल्लती हिय अहसनु फ़इज़ा अल्लज़ी बैनक वबैनहु अदावतुन कअन्नहु वलिय्युन हमीम। वमा युलक्काहा इल्ला الذين صبروا वमा युलक्काहा इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम। वइम्मा यंज़गन्नक मिनश्शैतानि नज़ग़ुन फ़ास्तइज़ बिल्लाह इन्नहु हुवस्समीउल अलीम। वमिन आयातिहि अल्लैलु वन्नहारु वश्शम्सु वल्क़मर ला तस्जुदू लिश्शम्सि वला लिल्क़मरि वस्जुदू लिल्लाहि अल्लज़ी ख़लक़हुन्ना इन कुन्तुम इय्याहु तअबुदून। फ़इन इस्तकबरू फ़ल्लज़ीन इन्द रब्बिक युसब्बिहून लहू बिल्लैलि वन्नहारि वहुम ला यसअमून। वमिन आयातिहि अन्नक तरल अर्ज़ ख़ाशिअतन फ़इज़ा अंज़लना अलैहल मलाइका ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العظيم.